नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इसी तरह इस प्रोग्राम की रौनक को दोबाला करे वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान अवार्ड से सरफराज आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब, सुबह खैर। तमाम नाज़रीन की तरफ से आपका वालिहाना इस्तक़बाल है हकीम साहब। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो नाज़रीन, प्रोग्राम की रिवायत के मुताबिक एक छोटा सा वाक़या और फिर इंशाअल्लाह हम हकीम साहब की तरफ चलेंगे। उनकी खूबसूरत सी शायरी आपकी समातों में रस घोलने को मुंतज़र है। हज़रत रबिया बिन काब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी आपकी खिदमत करते थे, वज़ू कराते थे, बहुत सारे खिदमात अंजाम देते थे। एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रबिया क्या मांगते हो? तो कहा कि या रसूलल्लाह, एक छोटी सी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला जन्नत में मुझे आपकी रिफ़ाक़त अता कर दे। और वाक़ई रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की उनके हक़ में, यकीनी तौर पर अल्लाह ने कबूल की होगी। उन्होंने शादी नहीं की थी। रसूल पाक अक्सर कहा करते थे कि रबिया शादी क्यों नहीं करते? तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, ना मेरा ख़ानदान, ना हसब नसब, ना मेरे पास मालो मता, ना कारोबार, मुझे कौन लड़की देगा? अगली मुलाकात जब हुई रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनसे, तो फिर वही सवाल किया कि रबिया शादी क्यों नहीं करते? तो उन्होंने वही जवाब दिया कि या रसूलल्लाह, ना मालो मता है, ना घर बार है, ना कारोबार है, मुझे कौन अपनी बेटी देगा? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो जाते। एक दिन उनके दिल में ख्याल आया कि रसूलुल्लाह रोज़ मुझसे यही सवाल करते हैं, आज जो है वो मैं यही कह दूंगा कि जो हुक्म मेरे आका, जो आप जैसी आपकी मर्ज़ी। अगले दिन जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत से वो फारिग हुए तो वो मुंतज़र थे कि रसूलुल्लाह वो सवाल करें, और उस दिन रसूलुल्लाह सवाल नहीं कर रहे थे, वो खामोश थे। जब वो खिदमत अंजाम देकर जाने लगे, जैसे ही दरवाजे पर पहुंचे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही सवाल किया कि रबिया शादी क्यों नहीं कर लेते? तो कहा कि जो हुक्म मेरे आका, आप जैसा मुनासिब समझे, जैसी आपकी मर्ज़ी। उन्होंने कहा फ़लाँ शख्स के पास चले जाओ, फ़लाँ इलाके के एक मुतमव्विल शख्स हैं, उनके पास चले जाओ और उनसे रिश्ता तलब करो। कहना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है। अब वो चूँकि शक्ल सूरत के भी बहुत वाजिबी सी शक्ल सूरत थी, मालूमता भी नहीं था, हसब नसब भी कोई बहुत आली नहीं था, तो लड़की के वालिदैन थोड़ी देर के लिए पसोपेश में पड़ गए। लेकिन जब उन्होंने ये सुना था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा, तो उन्होंने वो रिश्ता कबूल कर लिया। अब शादी हो गई, निकाह हुआ, लेकिन निकाह से पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी खूबसूरत सी, प्यारी सी एक बात कही अपने सहाबा से। हज़रत हारिसा बिन नौमान से कहा कि तुम्हारा घर खाली पड़ा हुआ है, तुम्हारे पास कई मकान है, लेकिन एक मकान जो है वो खाली है, वो दे दो मेरे रबिया को, अपनी दुल्हन को जब वो लेकर आएगा तो वहाँ क़याम करेगा। इसी तरह बुरीदा असलमी एक दूसरे सहाबी थे, उनसे कहा कि खजूर की गुठली के बराबर जो है वो सोना दे दो, ये उस लड़की का महर होगा। हज़रत उस्मान गनी से कहा कि उस्मान एक मेंढे का बंदोबस्त करो, तो हज़रत उस्मान गनी ने कहा जो हुक्म मेरे आका। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे जो है वो हम वलीमे का खाना तैयार करेंगे। तो इस तरह जो है हम ये देखते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली से, अपने सहाबा की खैर खाही से, न सिर्फ ये कि एक शख्स का घर बस गया, बल्कि तमाम मामलात जो थे वो बड़ी खुश उसलूबी से अंजाम पा गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि दीन नसीहा, कि दीन जो है ये भलाई का नाम है, खैर खाही का नाम है। इसे आज जो है वो हमने मुश्किल बना दिया है। हालांकि मानते हैं कि नेकी में थोड़ी सी मुशक्क़त करनी पड़ती है और तभी तो ये नेकी इबादत का रूप लेती है, लेकिन नेकी की तलाश, नेकी की जुस्तजू, उसके मौक़े और किसे इसकी ज़रूरत है, इस पर गौर व खौज़ करना भी बहुत ज़रूरी है। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शिआर भी था, सहाबा इकराम का वतीरा भी था। कितना ही अच्छा हो कि हम भी अपनी ज़िंदगी में इसे शामिल कर लें। अब हम चलते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खूबसूरत से वाक़े के बाद हकीम साहब की तरफ और उनके खूबसूरत कलाम के लिए तमाम नाज़रीन की तरफ से पुरज़ोर सिफारिश, पुरज़ोर गुजारिश हकीम साहब। शुक्रिया। ये शादियों के मामलात बहुत बदल गए हैं और यकीन करें कि जब मैंने निकाह किया था तो मैं बेरोज़गार था और बहुत परेशानी में था, लेकिन आज ख़ानदान के आसूदगी के मामले में, ख़ानदान हो या गांव हो या शायद शहर हो, आसूदगी के मामले में मैं सबसे बुलंद मकाम पर हूँ। तो शादी का मालो मता और हसब नसब और इन चीज़ों से वाकई ताल्लुक़ नहीं है। तो मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, पता नहीं यहाँ देना मुनासिब हो कि नहीं हो, लेकिन लोग, मैंने पहले भी इस तकलीफ़ को ज़ाहिर किया है कि लोग अपनी
बेटियों को बूढ़ी कर देते हैं, अपनी बहनों को। वो अच्छे रिश्ते और वो कारोबारी रिश्ते, और शादी नहीं करते, वो निकाह नहीं करते, सौदा करते हैं। बिल्कुल हकीम साहब। अगर ये सौदेबाजी बंद हो जाए तो कोई लड़की अपने घर पे ना बैठी रहे। मेरे कई अजीज हैं, बहुत लोगों को तो नहीं जानता, लेकिन मेरे कई अजीज हैं जो जिनके बच्चे मेरे बच्चों से बहुत बड़े हैं, और उनकी लड़कियां भी हैं, लड़के भी हैं, लेकिन वो ढूंढ रहे हैं, 2 शौहर ढूंढ रहे हैं कि एक मर जाए तो एक बाकी रहे। और 2 शौहर क्या है? एक वो जायदाद वाला हो, साहिब हैसियत हो, और एक वो खुद हो। ये 2 शौहर ढूंढने वालों को एक शौहर भी मिलना मुश्किल हो जाता है। मैंने मिसाल दी, किसी को बुरा लगे तो माफी चाहता हूँ। बिल्कुल दुरुस्त है हकीम साहब, आपकी बातें लोगों के दिल में उतरती हैं, इसलिए बर मौका बर महल बातें हमेशा इसी तरह अपने नाज़रीन के गोश गुजार कर दिया करें, न जाने कब किसका भला हो जाए। मेरे अजीजों में तकरीबन 10 लड़कियां बूढ़ियां हो चुकी हैं, और कम से कम 20 लड़कियां बूढ़ी होने को है, लेकिन वो बस अच्छा अच्छा देखने में रहते हैं। अच्छा तो अल्लाह ताला खुद कर देता है, आपकी नीयत अगर अच्छी हो तो। कि वो कम कमाता है, अरे कम कमाता है तो क्या हो गया, अल्लाह से तो ज्यादा डरता है वो। आप देखें अल्लाह से कितना डरता है, ये मत देखें कि कमाई कितनी है। अगर वाकई वो अल्लाह से डरने वाला है, कोई फिक्र की बात नहीं। अल्लाह ताला के नजदीक ये मालो मता देना बहुत आसान है। नियत ठीक करें, बच्चियों को बूढ़ी ना करें। ये हमारी फैमिलियों की बच्चियां अपने मुंह से कभी नहीं कहेंगी कि हमें वर चाहिए। माफ कीजिएगा, गजल का मतलब पेश कर रहा हूँ। इरशाद आली हकीम साहब। कितने आसाइश और आराम दिए हैं तूने, कितने आसाइश और आराम दिए हैं तूने, जो जरूरी थे वो सब जाम दिए हैं तूने। वाह सुभान अल्लाह। कितने आसाइश और आराम दिए हैं तूने, जो जरूरी थे वो सब जाम दिए हैं तूने। जानता हूं कि मेरे बस में नहीं था कुछ भी, जानता हूं कि मेरे बस में नहीं था कुछ भी, काम कुछ ऐसे भी अंजाम दिए हैं तूने। काम कुछ ऐसे भी अंजाम दिए हैं तूने। और शेर देखें कि इसमें कुछ मेरे लिए बेहतरी होगी शायद। अल्लाह ताला जब कोई तकलीफ देता है ना, उसमें भी बेहतरी होती है। हम समझते बाद में है, जब उसका निचोड़ निकलता है तो हम सोचते हैं कि अरे ये तो अल्लाह की इनायत है जिसे हम खराब समझ रहे थे। इसमें कुछ मेरे लिए बेहतरी होगी शायद, कुछ तो सोचा है जो इल्जाम दिए हैं तूने, कुछ तो सोचा है जो इल्जाम दिए हैं तूने। इसमें मेरे लिए शायद, इसमें मेरे लिए इसमें कुछ मेरे लिए बेहतरी होगी शायद, कुछ तो सोचा है जो इल्जाम दिए हैं तूने। अपना दीदार की ख्वाहिश भी मेरी पूरी कर, अपने दीदार की ख्वाहिश भी मेरी पूरी कर, जो है मुशरिक उन्हें असनाम दिए हैं तूने, जो है मुशरिक उन्हें असनाम दिए हैं तूने। और उनको पीना भी तो मुश्किल नहीं नामुमकिन था, उनको पीना भी तो मुश्किल नहीं नामुमकिन था, किस कदर तल्ख मुझे जाम दिए हैं तूने। वाह वाह। उनको पीना भी तो मुश्किल नहीं नामुमकिन था, किस कदर तल्ख मुझे जाम दिए हैं तूने। और मक्ते का शेर है, बहुत शुक्रिया। दूर तकलीफ उठाने की तरबियत देकर, दूर तकलीफ उठाने की तरबियत देकर, मुझको आसाइश और आराम दिए हैं तूने। वाह वाह, क्या कहना है। आसाइश और आराम दिए हैं बहुत उम्दा। तो सब अल्लाह ताला के इनाम हैं। जो तकलीफ भी देता है उसमें हमारी बड़ी खैर होती है, लेकिन हम बहुत बाद में समझते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी जिंदगी के शब रोज है हकीम साहब,
گردش ایام ہے جو آپ نے شاعری کے قالب میں سمو دیے ہیں، غزلوں کے روپ میں ڈھال دیے ہیں. بہت عمدہ، بہت ہی عمدہ. دیکھیں دیاوتی جی بھی موجود ہیں، لیکن ان سے پہلے محمد اسلام صاحب آپ کے سوال کو یا آپ کی کال کو شامل کریں گے. دیاوتی بہن تھوڑا سا انتظار. جی اسلام بھائی. جی حکیم جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پیشاب میں دھاگ جانا اور مزی جانا اور قبض رہتا ہے. جھاگانا، دھات جانا. جی جی ٹھیک ہے، اور قبض کی شکایت ہے. ٹھیک ہے، بس یہی سوال ہے ہمارا. بہتر. جی دیاوتی جی. جی السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. السلام علیکم بھائی صاحب. وعلیکم السلام. آپ کا سواگت ہے دیاوتی جی، ہماری بہن کا. طبیعت کیسی ہے بھائی صاحب؟ بھابھی کیسی ہے؟ طبیعت کچھ بہتر ہوتی جا رہی ہے، اور بھابھی کی کیا برائی کروں. آن ایئر ہیں ہم، لائیو ہیں. اللہ نے جو کچھ دیا بھابھی کے روپ میں وہ میرے لیے مناسب ہی ہوگا. بتائیے کیا سوال ہے. جی بھائی صاحب، انہیں کی کرپا سے سب کچھ ہو رہا ہے، انہیں کا آشیرواد ہے جو اتنے ہم بھی صاحب کے ساتھ میں پھل پھول رہے ہیں اور بیماری سے دور ہو رہی ہے، اور سب اچھے چھوٹے چھوٹے نسخے بنا کے گھر میں ٹھیک ہو رہی ہے. یہ انہیں کا آشیرواد ہے. ہاں میں تو منع نہیں کر رہا، آپ ان کی طرفداری کر رہی ہیں جن سے آپ ملی بھی نہیں، جنہیں دیکھا بھی نہیں. جی بھائی صاحب، میرے لیے تو وہ میری ماں کے سامان ہے، کیونکہ میں تو آپ میرے بھائی ہو، میں بہت بھاگیوان ہوں، اور بھابھی تو میری ماں کے سامان ہے. میں تو چاہتی ہوں ایک بار مل لوں، گڑے کا لاش ہے ان کو بہت اچھے سے پیار کر لوں. آپ ایک بار ملیں گی دیاوتی جی تو آپ کا دل چاہے گا کہ بار بار ملیں. وہ اتنی بار بار محبوب اور ملیں. اتنی پیاری شخصیت ہیں، اتنا ممتا کی مورت آپ انہیں کہہ سکتے ہیں. بہت ہی پیاری ہیں، بہت پیاری. جی. اور ایک سوال بھی ہے بھائی صاحب میرا، یہ جو یہ ہم آپ بولتے ہیں نا، یہ لے لو کیا بولتے ہیں، یہ اس کے لیے یہ وائٹ سوڈا ہفتے میں ایک دن کیلشیم کے لیے کیا چننا، تو اس کو ہم کتنے دن خراب نہیں ہوتا، اس کو ڈبی میں ڈال کر رکھ سکتے ہیں، اور ہفتے میں 3 دن میں آپ ایک دن بتاتے ہو تو کبھی کبھی بھول بھی جاتے ہیں. بھائی صاحب میری تو طبیعت مسٹر کی بہت اچھی ہوگی، ہمارا تو کوئی تکلیف نہیں ہے، ہم اتنے اچھے ہو گئے. مسٹر تو لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں، دور دور سے لوگ آتے ہیں جن کا ویڈیو دیکھ کے کہ ہم یوٹیوب پہ دیکھا آپ ہمیں بھی دوائی دو، اور سب کو بتاتے رہتے ہیں یہ دوائی لو، یہ لو، وہاں سے منگاؤ. اور بہت اچھا لگتا ہے جب لوگ پوچھتے ہیں تو بولتے ہیں کہ حکیم بھائی صاحب کے سے منگانا تو گارنٹی ہے نا، ہم گارنٹی نہیں لیں گے باہر سے دوائی. جی بہتر. جی حکیم صاحب. جی کیلشیم تو آپ کی ہماری عمر والوں کو تیسرے دن یا ہفتے میں لے لینا چاہیے. اور کیلشیم کہتے ہیں چونے کو. چونا ایک چاول کی برابر لے لینا چاہیے دودھ کے ساتھ. یہ اصلی کیلشیم چونا ہے جو پنواڑی پان پہ لگاتا ہے نا، یہ ہی کیلشیم ہے اصلی. اسی سے سب کیلشیم تیار ہوتے ہیں، اور چیزوں سے بھی نکالتے ہیں، لیکن اس سے بہتر کوئی کیلشیم نہیں ہے. اور اس کی ٹیبلٹس بھی آتی ہیں، لیکن یہ چونا تو 1-2 پیسے کا پڑتا ہے، ایک چٹکی یا ایک چاول کے برابر. چونا کبھی خراب نہیں ہوتا. اور یہ اگر آپ سوڈے کی بات کر رہی ہیں، کھانے کا سوڈا، اس کو بھی میں نے خراب ہوتے کبھی نہیں دیکھا، بلکہ یہ تو خود ہی اینٹی بائیوٹک ہے. تو اس کے بارے میں اگر آپ پوچھ رہے ہیں تو یہ بھی کبھی خراب نہیں ہوتا. اور موئسچرائزر میں اگر رکھ دیں گے سیلن کی جگہ، خراب جگہ، تو کوئی بھی چیز خراب ہو سکتی ہے. اور میں سمجھ سکتا ہوں کہ بھائی آپ کو سپورٹ نہ کریں تو آپ لوگوں کی خدمت نہیں کر سکتی. تو شوہر کا بھی بڑا ہاتھ ہوتا ہے، لیکن جو عبور خانہ داری ہے وہ عورت کے ہاتھ میں ہے. کیا کہتے ہیں ہندی میں؟ عبور خانہ داری کو نہیں معلوم.
क्या कहते हैं, ग्रह नहीं समझ में आ रहा है। मुझे भी नहीं आ रहा कि साहब, मेरी हिंदी कमजोर है बहुत। और वो ये जो घर की जो गृह मंत्री है ये फीमेल होती है, और बाहर का जो जिम्मेदारी है वो शौहर पे होती है। लेकिन काफी शौहर ऐसे हैं जो घर की जिम्मेदारियों में भी अपनी पत्नी की मदद करते हैं, और ये बुरी बात नहीं है, ये सुन्नत तरीका है अपनी जोजा, अपनी बीवी की घर के काम में मदद कर देना। वो एक मशहूर हदीस तो आपको पता है कि एक साहबी ने दरवाजा बजाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आटा गूंद रहे थे। अब आज तो लोग कोई आटा गूंदते देख ले हस्बैंड को तो लोग शेम करेंगे, लेकिन आटा गूंद रहे थे, ऐसी सने हुए हाथों से उठे और कुंडी लगाते थे। पहले चिटकनी नहीं होती थी, या वो बिलैया होती थी, ऐसे घुमा के लगा देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और ऐसे एक हाथ से सना हुआ और बड़ी मुश्किल से कुंडी खोली, उन साहबी से बात की, और फिर दरवाजा बंद करके आ गए। फिर आटा पूरा गूंदा होगा। वो सहाबी जो उनके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी होते थे, उन्हें सहाबी कहते हैं, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और उनको सहाबी कहते हैं। तो सहाबी इतना फॉलो करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो सहाबी ने जब देखा तो रोजाना अपने घर का आटा गूंदते थे, और उन्हें ये सुन्नत अदा करनी थी कि मैं आटा गूंदता हूँ और कोई नेचुरली मेरे दरवाजे पर आके आवाज दे और मैं उन्हीं सने हुए हाथों से अपना दरवाजा खोलूं और ये सुन्नत अदा हो जाए। साल लग गए, रोज आटा गूंदते थे, कोई आता ही नहीं था। तो हम किसको फॉलो कर रहे हैं? हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना चाहिए, जो अपनी जोजा का अपनी इतना ख्याल रखते थे कि उनके घर के कामों में मदद कर देते थे। मैं भी अक्सर मैं शेयर करता हूँ कि भाई मुझे तो कभी टांगे दबाने की जरूरत नहीं पड़ी, मेरे दर्द ही ऐसा नहीं होता कभी, लेकिन कभी कभी मैं भी अपनी बीवी की टांगे दबा देता हूँ। तो मेरी बीवी कहती है, अरे आप चैनल पे ऐसा क्यों बोलते हो, लोग क्या समझेंगे? अरे मैंने कहा, मैं सुन्नत कर रहा हूँ, अगर मैंने बोल दी सुन्नत जिस मकाम से मैं बोलता हूँ तो लाखों करोड़ों लोग सुनते हैं, तो वो शर्माएंगे नहीं अपनी सुन्नत अदा करने में या अपनी बीवी का। जिंदगी भर बीवी अपना काम करती है, अगर उसको कभी जरूरत पड़ जाए तो आटा भी गूंदो, उसकी खिदमत भी करो, उसके पैर भी दबाओ, उसके बर्तन भी धो दो। जब ये सब नहीं था तो मैं खुद कर देता था। अब तो बहुत मुआविन है, बहुत नौकर चाकर हैं, लेकिन जो शौहर करेगा, आज तो नर्स लगा दो, कुछ भी करे ऐसे ही तो लेगी, लेकिन बीवी मुतमईन नहीं होगी। वो शौहर की मोहब्बत से जो बीवी मुतासिर होगी वो किसी मुलाजिम की खिदमत से नहीं हो सकती। माफ कीजिएगा मैं बहुत लंबा खींच गया, लेकिन हमारे घर का माहौल ऐसा है कि हम दुनिया की गुलामी कर देंगे, अपनी बीवी के काम नहीं आएंगे। बिल्कुल हकीम साहब, बिल्कुल मुत्तफिक। बूटा सिंह जी आपसे मुखातिब है सालार भाई, थोड़ा सा इंतजार। जी बूटा सिंह जी फरमाइए। जी मैंने हकीम साहब के गूंद मंगाया था, सियात और चवोया गूंद, तीन तो गूंद, एक दूसरा तीसरा आता है, तीनों मंगाए थे मैंने। तो मेरे को प्रॉब्लम थी कि मेरे ज्वाइंट में पेन थी, तो मैंने वो गूंद लिए, पता नहीं तो मेरे से गूंदो ज्यादा लिया गया जो गूंद सिया है ना, तो मेरे खून की कमी होगी बहुत ज्यादा। अच्छा। खून मेरे 12 ग्राम खून था, तो खून को मेरे को पहले सांस फूलने लग पड़ा, तो उसके बाद में जब खून मैंने चेक कराया तो मेरा खून ब्लड था और सारा 5 ग्राम रह गया था। तो मेरे को समझ नहीं लगा कि इतना खून की कमी क्यों हुई, लेकिन सभी मैंने टेस्ट कराई है, आपने कोई टेस्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। ठीक है बूटा सिंह जी। दर्द का क्या हाल है आपके? दर्द थोड़ा कम हुआ था, लेकिन मैंने दवाई को रोक दी बीच में। ठीक है। अच्छा ठीक है, थोड़ा सा इंतजार, सालार भाई का सवाल भी ले लें। जी सालार भाई बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
बाजी, मेरे को हकीम साहब से ये पूछना है कि जैसे लोग नशीली चीज इस्तेमाल करते हैं, जैसे शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, और बहुत सारे लोग जो है तो चाय भी ज्यादा पीते हैं, इससे हमें बाद में बीमारी होती है, बीमारी के कारण हमें तकलीफ होती है। तो ऐसी कोई सादा नुस्खा है वकील साहब के पास कि जो ये चीजों से छुटकारा भी पाए और शरीर भी सही रखे? इन चीजों में चाय भी शामिल है? हाँ जी बाजी, बिल्कुल। आपने मेरी दुखती रग पे हाथ रख दिया है सालार भाई। जी नहीं, हकीम चाय तो साहब, मैं भी बहुत पीता हूँ बाजी, बहुत मेरी पीता हूँ चाय कमजोरी भी। है। जी जी हकीम साहब, सुनिए सालार भाई, सुनिए जी। सालार भाई, ये जो किसी भी चीज का एतदाल बहुत जरूरी है। आपको शायद मालूम होगा कि जितने भी हम खांसी के सिरप या दवाएं इस्तेमाल करते हैं, उसमें शराब का कुछ हिस्सा 2-3-5% होता है। कभी आपने देखा होगा कि हम जब नज़ला खांसी के शिकार होते हैं तो डॉक्टर कोई सिरप लिख के देता है, हम उसे पीते हैं और पीने के बाद नींद आ जाती है। तो ये जो दवाएं हैं ये अमृत हैं जब हम एक लिमिट में और एक एतदाल में इस्तेमाल करते हैं। और ये कफ कुशा, खांसी कुशा होती हैं। लेकिन जब हम इसे नशे के लिए इस्तेमाल करते हैं तो फिर हम इसके मुजरिम हो जाते हैं। नशा हराम है तकरीबन सभी धर्मों में। एक चीज आती है आफ्यून, और उससे बहुत सारी दवाइयाँ और इंजेक्शन बनते हैं, लेकिन उसको जब लोग शौक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो वही हराम है। ये एक शेर मुझे याद आ रहा है कि ये जहाँ ये वो शेर है शायद जिगर मुरादाबादी के हैं कि यह मैं कदा यहाँ रिंद है, यहाँ सबका साकी इमाम है। वाह। ये हरम नहीं है शेख जी, यहाँ पारसाई हराम है। जो जरा सी पी के बहक गया उसे मैं कदे से निकाल दो, यहाँ तंग नजर का गुजर नहीं, यहाँ अहले ज़र्फ का काम है। और ये जनाब शेख का फलसफा है अबद से सारे जहान में, जो वहाँ पियो तो हलाल है, जो यहाँ पियो तो हराम है। तो शायर ये कहना चाहता है कि हर चीज का एतदाल हो। यहाँ पर सब्र कर लो तो वहां तुम्हें खूब दी जाएगी शराबन तहूरा, जिसमें हाँ नशा भी नहीं होगा, सुकून होगा। तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि इसमें सुकून है, इस नशे में सुकून है अगर किसी तबीब के हवाले से उसकी मिकदार से लिया जाए। जो भी हम दवाएं खाते हैं उसमें नशा होता है, लेकिन वो नशा किसी की जिंदगी बर्बाद नहीं करता, बल्कि उसकी बीमारी से निजात दिलाता है। ये नशा भी नियत पर डिपेंड है। आपने नशे की नियत की है, अब वो दवा आती है सिरप, वो जितने नशेड़ी हैं वो पूरे मेडिकल स्टोर से खरीद लेते हैं और जरूरतमंदों को मिल नहीं पाती। तो कभी पाबंदी लगाते हैं, कभी आधार कार्ड से देने लगे, लेकिन ये नशे वाले मानते नहीं है। तो देखिए नशे में जो नियत है वो आप उससे लेंगे तो आपको फायदा करता है। और नशा छुड़ाने के लिए अज़्म चाहिए, हौसला चाहिए, गैरत चाहिए। और वैसे तो पानी भी आप ज्यादा पी लेंगे तो नुकसान करेगा। जो है एक आदमी की लिमिट, उससे ज्यादा ना खा सकते हैं ना पी सकते हैं। एतदाल में रहने का नाम दीनदारी है, इस्लाम है, इंसानियत है। उससे जो भी बढ़ेगा वो नुकसान उठा सकता है। जी, इस्लाम भाई का सवाल ले लेते हैं। हकीम साहब, उन्होंने पेशाब में कुछ परेशानियों का जिक्र किया है, क्या तरीक़ा निजात है? पेशाब के लिए एक तो बगैर दवा के पहले कोशिश करें कि 2.5 लीटर पानी रोज पी लिया करें। तो पेशाब की तकलीफें अक्सर पूरा पानी पीने से अच्छी हो जाती है। अगर इन्फेक्शन हो, तकलीफ हो, तो नमक जैतून 1 चुटकी रोजाना 1 या 2 बार पानी में मिलाकर ले लिया करें। पेशाब की तकलीफ से वाबस्ता
قلت سے وابستہ تکلیفیں اس سے بحال ہو جاتی ہیں، بہتر ہو جاتی شکایت بھی ہے حکیم صاحب؟ ہاں، اس نمک زیتون میں قبض کشائی بھی اس میں موجود ہے. یہ ایسیڈیٹی قبض کو توڑتا ہے اور انفیکشن کو ختم کرتا ہے اور لیور کو مجبور کرتا ہے کہ وہ اپنا کام ٹھیک سے کرے، اور کڈنی کے لیے بہت محافظ ہے. کڈنی کی جو آلودگی ہے جس کی وجہ سے ہمیں ڈائلیسس کرانا پڑتا ہے، تو یہ اس میں بڑا فائدہ کرتی ہے اور آلودگی کو کم کرتی، گندگی کو کڈنی کی. تو یہ بہت سارے امراض میں کام آتی ہے، آپ اسے استعمال کیا کریں. بالکل. نیر جہاں صاحبہ اور حسنہ صاحبہ دونوں فون لائن پر موجود ہیں. جی نیر صاحبہ فرمائیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ نیر جہاں صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں. جی وعلیکم السلام. آپ دونوں کو وعلیکم السلام. جی میں نے اس دن حکیم صاحب کو فون کیا تھا، تو انہوں نے بتایا تھا، میں نے کہا تھا مجھے شوگر جامن بہت کھا رہی تھی، پہلے مجھے آرام تھا، اس کے بعد بڑھ جا رہی ہے برابر. تو حکیم صاحب نے بتایا تھا کہ کوئی انفیکشن پیٹ میں ہوگا تو اس کا ٹیسٹ کرائے. تو میں یہ کہہ رہی تھی کون سی چیز کا ٹیسٹ کرائے تو پتا چلے پیٹ میں تو کئی چیزیں ہوتی ہیں نا. بہتر. ذرا فون لائن پہ رہیے گا. حکیم صاحب کا ایک بار پھر والہانہ استقبال. خوش آمدید حکیم صاحب. نیر جہاں صاحبہ کا سوال آپ تک پہنچا، یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ اگر پیٹ میں انفیکشن ہے تو کون سا ٹیسٹ کرایا جائے؟ دیکھیے، انفیکشن کا ٹیسٹ ہوتا ہے، آپ انفیکشن کا بھی ٹیسٹ کہہ دیں گے تو ایک ٹیسٹ میں بہت سارے ٹیسٹ ہوتے ہیں. آپ انفیکشن سے متعلق ٹیسٹ کہیں گے تو وہ جو بلڈ لینے والا ہوگا وہ سمجھ جائے گا، اور پیشاب کا بھی ٹیسٹ کرا لیں. بس یہ 2 ٹیسٹ کرائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. ویسے آپ خود بھی ٹیسٹ کر سکتے ہیں اس کو. پیشاب پیلا آتا ہے بہت اور سرخی مائل بھی ہونے لگتا ہے. پیشاب جتنا صاف ہوگا آپ کا، اگر بالکل صاف آ رہا ہے تو سمجھ لیجئے کہ انفیکشن نہیں ہے. کچھ گاڑھا یا پیلا آ رہا ہے تو انفیکشن ہے. یہ یعنی اطباء کا طریقہ ہے جانچ کرنے کا. اور پھر جو یہ مشینوں سے اور کیمیکل سے ٹیسٹ ہوتے ہیں، یہ پرسنٹیج بھی بتا دیتے ہیں کہ کتنی پرسنٹیج ہے، کیونکہ اطباء سمجھ سکتے ہیں، عام آدمی یا آپ نہیں سمجھ سکتے. لیکن یہ ایک ٹیسٹ ضروری ہے بلڈ کا اور پیشاب کا. جی حسنہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار. بوٹا سنگھ جی کے سوال کی طرف آ رہے ہیں. حکیم صاحب انہوں نے گوند چلغوزہ، گوند سیاہ، ان تمام چیزوں کا ذکر کیا کہ استعمال کر رہے تھے، لیکن انہیں اچانک جیسے انہوں نے ٹیسٹ کروایا تو خون کی کمی محسوس ہوئی. اب پتہ چلی رپورٹ میں خون کی کمی کیوں ہوئی اور مزید ان کے لیے کیا رہنمائی ہے؟ بوٹا سنگھ جی کو سب سے پہلے اپنا بلڈ کا ہی علاج کرنا چاہیے. شاید لیور متاثر ہے ان کا. اور یہ جو گوند سیاہ کی تعداد ہے وہ میں بتاتا ہوں، آدھا گرام. ہو سکتا ہے آپ نے زیادہ کھا لیا ہو، لیکن اتنا فرق نہیں پڑ سکتا جتنا آپ نے بتایا. تو لیور امپریس ہے، اور یہ آپ جتنا بھی کھا رہے ہیں اس سے کم کریے. جتنا کھا رہے ہیں اس سے آدھا یا اس سے بھی کم کر دیجئے، اور دودھ کے ساتھ لیں، اور جانچ کرا لیں کیوں اتنا کم ہے. اور خون بڑھانے کے لیے نمک زیتون 1 چٹکی 2 گلاس پانی میں آپ ڈالیں اور پی لیں، دن میں 1 بار یا 2 بار. اسے لیور اپنا جو کام ہے وہ بہت مستعدی سے کرتا ہے، اور دھیرے دھیرے وہ آپ کا بلڈ، اور اگر اس میں سوجن ہوگی یا پیٹ میں کوئی انفیکشن ہوگا، پیشاب میں کوئی انفیکشن ہوگا تو وہ بھی جاتا رہتا ہے. اپنا خوب خیال رکھیں. اور کیونکہ فائدہ شروع ہوا تھا اور ہو سکتا ہے کہ آپ سے غلطی ہو گئی ہو، زیادہ تو کوئی بھی چیز نہیں لینی چاہیے. اس لیے میں بارہا کہتا ہوں اصلی لیں، آدھا گرام لیں، اس سے زیادہ نہ لیں. یہ دوائیں نقصان بھی دے سکتی ہے، کچھ بھی چیز نقصان دے سکتی ہے اگر ہم مقدار سے زیادہ لیتے ہیں. جی حسنہ صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن. جی ہم حکیم صاحب سے یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ جب بھی موسم بدلتا ہے تو میرے گھٹنے کے بازو کا مسل پھول جاتا ہے،
اور ایسے درد نہیں ہوتا. لیکن جب ہم نماز کے لیے کسی کام کے لیے بیٹھتے ہیں نا تب میرا گھٹنا اتنا ٹائٹ رہتا ہے کہ ہمیں بہت مشکل ہوتی ہے بیٹھنے میں, بیٹھ نہیں پاتے. تو مسل جو پھول جاتی ہے اس کے لیے سمجھ میں نہیں آتا اور پھر دھیرے دھیرے وہ اپنے آپ بھی ہو جاتا ہے. لیکن تکلیف بہت ہوتی ہے. ایسے درد نہیں رہتا. جیسے کبھی کبھی کھڑے رہتے ہیں تو ایسا چمک جیسا ہوتا ہے جیسے اوپر کی ہڈی اور نیچے کی ہڈی الگ الگ ہو گئی ہے. اور ایک چیز حکیم صاحب سے یہ بھی پوچھنا تھا کہ نمک زیتون اگر زیادہ دن رکھے تو خراب تو نہیں ہوتا؟ اور ہم نا پیٹ کی مطلب ہمیں گیس بہت ہوتی تھی تو اس لیے ہم نے منگوایا تھا. تو 4-5 دن ہم لیتے ہیں تو ہمیں آرام ہوتا ہے, پھر ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو مسلسل لینا ضروری ہے, یہی پوچھنا تھا. جی حکیم صاحب. آپ اسے چھوڑ کر بھی لے سکتے ہیں, مستقل بھی لے سکتے ہیں. اچھا, نمک زیتون خراب کبھی نہیں ہوتا. میں نے 10-20 سال تک دیکھا کہ یہ خراب نہیں ہوتا. تو آپ اسے اپنے ضرورت کے مطابق کبھی کبھی بھی لے سکتے ہیں. اور یہ جو گھٹنے کی پریشانی اور آپ نے بتائی, یہ آگے جا کے بڑی بیماری نہ بنے. اس کو آپ سیریس لیں, اور وزن زیادہ ہے تو وزن کم کر لیں. تو اور ایک خاص بات یہ ہے کہ ویسٹرن ٹوائلٹ اگر نہیں ہو تو اس کا اہتمام کریں. گھر میں کرسی والا جو شوچالے ہوتا ہے, اس سے بھی آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. نہیں تو اگر دوا کی ضرورت پڑے تو وہی گوند سیاہ آدھا گرام 2 بار لیں, اور یہ آپ کے تمام جوڑ, نسوں, پٹھوں کو ضرورت کے مطابق درست کر دیتا ہے. جی کرنل ورما صاحب, فون لائن پر آپ کا خیر مقدم ہے. آپ کے ہم قرض دار بھی ہیں. آپ کا ایک سوال محفوظ ہے جو آپ نے بیل پتھر, بیل گری, بیل کا مربع اس کے حوالے سے دریافت کیا تھا. موقع نہیں مل سکا, آج ضرور شامل کریں گے. مزید کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وہ شکوے کا تو مجھے سے پہلے ہی آپ نے میری مطلب بول دے کہ باقی ہے قرض ہے نا, ہمیں یاد رہتا ہے کرنل صاحب, یہ قرض رہتا ہے مجھ پر بہت. میرا حساب سخت ہونے والا ہے اس لیے مجھے یاد رکھنا پڑتا ہے. جی بتائیے. وہ میں یہ جاننا چاہتا تھا, آپ سے بھی مخاطب رہتا ہوں باجی, اور حکیم صاحب سے بھی مطلب رہتا ہوں میں. تو ایک شخص جو مسلسل 90 لوگوں پر ظلم کرتا ہے, 10 لوگوں پر مطلب رحم رہتا ہے, اور ایک 90 لوگوں پر رحم کرتا ہے, 10 لوگوں پر ظلم کرتا ہے. تو اس کا مسئلہ کیا ہے؟ یہ کس بیوقوفی سمجھے یا سمجھداری سمجھے؟ ٹھیک ہے کرنل صاحب, تھوڑا سا انتظار. دونوں سوالات آپ کے محفوظ ہیں. شگفتہ صاحبہ کا سوال لے رہے ہیں. جی بہن. السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے. جی حکیم صاحب یہ پوچھنا تھا کہ چہرے پہ کیا چیز لگائی جائے جیسے چہرہ صحیح رہے, اور ہمارے یہاں زیتون, گون, ہر طرح کی اس کا استعمال ہو رہا ہے, اور سب کو بھی پرچار کر رہے ہیں, سب کو بھی اس سے بہت آرام ہے. حکیم صاحب کو بہت مضبوط ہے. جزاک. جی حکیم صاحب. دیکھیے, چہرے کے شادابی کے لیے اگر 40 سال سے زیادہ کے لوگ ہیں تو انہیں 1 ہفتے میں 1 کیلشیم کھانی چاہیے, اور یہ زندگی بھر کھانی چاہیے, چاہے وہ مریض ہوں یا نہ ہو. اس سے چہرے پہ شادابی بھی آتی ہے اور اسٹرکچر کو مضبوط بھی کرتا ہے. یہ مزید اگر خون کی کمی ہو تو خون بنانے کی چیزیں لیں. لیور صحیح کام نہیں کرتا تو اس کا علاج کریں. اور آپ جیسے لوگوں کی ہمیں ہمیشہ ضرورت رہتی ہے جو خود فائدہ اٹھا کر دوسروں کو فائدہ پہنچائیں. ایک گوند آتا ہے, گوند مورنگا سفید, یہ بھی 1 گرام روز لینے سے ہمارے چہرے کی شادابی اور کشش برقرار رہتی ہے. بالوں میں بال بڑے اچھے رہتے ہیں, اور بڑھاپے تک بال خوب اچھے رہتے ہیں. میرے بال بھی رکے ہوئے ہیں, میں بھی لیتا ہوں گوند مورنگا سفید. ایک اچھا پروٹین ہے جو سفید قسم کا بہتر ہوتا ہے.
ہم عطار کے پاس جاتے تو وہ لال یا پیلا کچھ دے دیتا، کچھ بھی اصلی والا لے، اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوتا ہے۔ جی کرنل صاحب کے سوالات حکیم صاحب۔ وہ ایک شعر سنا دوں میں ان کو، آپ سمجھ لیں گے کہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں یہ اور میں نے کیا جواب دیا ہے۔ ظلم کم ہو یا زیادہ اور پرسنٹیج، دیکھیے ظلم جو ہے انسان کو ظالم ہو جاتا ہے جب وہ بھگوان سے نہیں ڈرتا اور اپنے آپ کو طاقتور سمجھ لیتا ہے۔ پہلے آدمی کے پاس دولت آتی ہے، پھر اتنی خاموشی سے تکبر آتا ہے کہ سب سمجھ جاتے ہیں، اس کی پوری برادری، پورے رشتہ دار سمجھ جاتے ہیں کہ اب متکبرانہ باتیں کرنے لگا، لیکن اس شخص کو ہی پتہ نہیں ہوتا اتنا خاموشی سے جو آتا ہے۔ الحمدللہ میں اس کے بارے میں روز سوچتا ہوں کہیں ایسی کوئی بات نہ کہہ دی ہو جو تکبر والی ہو، بس اس سے بچ جائیے کیونکہ یہ بھگوان کی چیز ہے۔ تکبر صرف بھگوان کر سکتا ہے، انسان کو حق نہیں ہے اس بھگوان کی چیز لینے میں۔ اور وہ شعر میں پیش کر دیتا ہوں کہ ظلم اتنا نہ کر، ظلم اتنا نہ کر کہ لوگ سمجھ لیں دشمن، ظلم اتنا نہ کر کہ لوگ سمجھ لیں دشمن، میں نے دنیا کو تجھے دوست بتا رکھا ہے۔ بالکل حکیم صاحب، کرنل صاحب سمجھ گئے ہوں گے آپ کی گفتگو سے۔ اب بیل کا مربع، بیل گری، بیل پتھر، کیا یہ تمام چیزیں ایک جیسی ہیں یا مطلب ایک ہی چیز کے مختلف روپ ہیں؟ تو ان کی تاثیر کیا ہے، کس طرح استعمال کریں؟ کرنل صاحب کا سوال کچھ ایسے ہی تھا کہ ان کے بارے میں تھوڑا بتا دیجئے تفصیل سے۔ ہاں، یہ چیزیں مزاج میں معتدل ہیں، یعنی نہ گرم نہ ٹھنڈی، ایک ہلکا سا ٹھنڈا کہہ سکتے ہیں انہیں، اور قبض کشا ہے، قبض کو توڑتی ہیں۔ اگر مربع کی شکل میں لیتے ہیں تو اسے ایک قطلہ لینا چاہیے، ایک پیس، اور یہ پیٹ کے اور اورام بھی دور کرتی ہے جو ورم وغیرہ ہوتے ہیں۔ اور اگر بیل گری لیتے ہیں تو وہ دودھ کے ساتھ لیں تو زیادہ بہتر ہے، اور بیل تازی، بیل پتھر جسے کہتے ہیں، وہ اگر کھاتے ہیں تو اس کے ساتھ پانی خوب پیے، تب یہ اپنے پورے فائدے آپ کو پہنچائے گی۔ جی ایک چھوٹا سا سوال حکیم صاحب، بیل گری کا خشک فارم ہے بیل کی، سوکھی ہوئی شکل ہے، اسے دودھ کے ساتھ کیسے لینا ہے؟ ہاں، یہ جو بیل پتھر کو ویسے بہت کم گرتی ہے، جانور بھی نقصان نہیں پہنچا پاتا، پھر بھی گرتی ہے، تو اس کو سکھا کر رکھ لیتے ہیں، تو یہ اس کو خشک کر لیتے ہیں، پھر اس کو پاؤڈر بنا لیتے ہیں، آسانی سے بن جاتا ہے۔ تو یہ اس کا کچا روپ ہے اور خشک روپ ہے، آپ نے صحیح فرمایا۔ اسے دودھ کے ساتھ کیسے لینا ہے حکیم صاحب؟ تو اسے آپ آدھا ایک چمچ کھا کر دودھ پی لیں، یا دودھ میں ملا کر، اگر شوگر وغیرہ نہیں ہے تو شکر وغیرہ ملا کر اسے اپنا ذائقے دار بنا کر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بالکل۔ ابھی کرنل صاحب نے ظلم کے بارے میں سوال کیا ہے حکیم صاحب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ظلم جو ہے وہ اللہ کو بھی ناپسند ہے، اور ظلم جب حد سے گزرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت جو ہے وہ جوش میں آتی ہے، جلال میں آتی ہے۔ بڑے بڑے ظالم گزرے، بڑے بڑے ایسے لوگ گزرے جنہوں نے ظلم کی انتہا کی، لیکن جب قدرت جوش میں آتی ہے، بدلہ لیتی ہے، انتقام لیتی ہے، تو پھر وہ رہتی دنیا تک ایک ضرب المثل بن جاتے ہیں یا نمونہ عبرت بن جاتے ہیں۔ حجاج بن یوسف بہت ظالم تھا، بہت ظالم تھا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس کا اختتام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ایک ایسے عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں کہ اسے ٹھنڈ لگا کرتی تھی، اور آگ کا لوگ انتظام کیا کرتے تھے، اور یعنی ایسا اسے محسوس ہوتا تھا کہ اسے کپ کپی سی تاری ہے، حالانکہ موسم گرم ہوتا تھا۔ تو اس کا
جو اختتام ہے یہ اس کی زندگی لوگوں کے لیے جو ایک عبرت بن جاتی ہے، اس میں بصیرت کس طرح پنہا ہے؟ دیکھیے قدرت کی طرف سے تو اشارے ہوتے ہیں، سمجھنے والے کو سمجھ میں آ جاتا ہے. اس میں خوف خدا ہونا ضروری ہے سمجھنے والے کو، اور خوف خدا ہوگا تو وہ ظلم نہیں کر سکتا، کیونکہ ہر شخص کو میرے معلوم ہے کہ میں اتنا محتاج ہوں اللہ کا کہ مجھے دیکھنے کے لیے آنکھوں کا محتاجی، اور جینے کے لیے سانس کی محتاجی، اور ہر طرف محتاجی ہے. اگر وہ ایک نرو میری ایک نس کو ادھر سے ادھر کر دے تو میں وہیں کا وہیں رہ جاؤں، اور یہ سارا سب کچھ میرے لیے بیکار ہو جائے گا. ظالم ہوتے رہے ہیں، ہوتے رہیں گے، آج بھی ظالم ہیں. لوگوں نے بڑی قوموں کو لڑایا، انسانوں کو انسان سے لڑایا، بھائی کو بھائی سے لڑایا، کسی نے مندر توڑا، کسی نے مسجد توڑی. لیکن ہم نے دیکھا جو اس کے ذمہ دار تھے ان کی لاشوں کو کتوں نے کھایا. یہ ایک مثال ہے، اور بس اس کا انجام کیسا ہوتا ہے آپ دیکھ لیں. اور یہ کوئی حساب نہیں ہے، چاہے میں ظالم ہوں تو مجھے اس کی سزا ملے گی، اور دنیا میں بھی ملے گی، آخرت میں بھی ملے گی. تو شعر کسی کا مجھے یاد آ رہا ہے کہ سارا انصاف قیامت پہ ہی موقوف نہیں، تمہیں تمہارے جرموں کی سزا، ایک کلام پاک کا سطر ہے اس کا، تمہیں تمہارے گناہوں کی کچھ سزا دنیا میں بھی دی جائے گی. سارا انصاف قیامت پہ ہی موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. بالکل بالکل حکیم صاحب. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ، آئیے بات کرتے ہیں. پہلے الطاف بھائی آپ سے مخاطب ہیں. صلاح الدین بھائی تھوڑا سا انتظار. جی الطاف بھائی کیا سوال ہے؟ ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی الطاف بھائی. ہاں ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجیے الطاف بھائی. جی میرا سوال یہ تھا، میری چھوٹی سسٹر ہے ہاں 16 سال کی، اس کے بال سفید ہو گئے وہ کافی زیادہ. نزلے زکام کی شکایت رہتی ہے؟ جی رہتی ہے. نہیں ہے زکام، تھوڑا بہت. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار. صلاح الدین بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. حکیم صاحب کو بہت بہت شکر گزار ہوں، بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرا حوصلہ افزائی کر دیا آج ایک بات سنا کے. گھر والی بھی جو ہے، اہلیہ بھی جو ہے بڑی خوش ہے کہ انہوں نے جو ہے جو باتیں بتائی بڑی اچھی بتائی، اور دیکھ رہی تھی میرے طرف سے. میں نے کہا میں تو خود ہی منوس ہوں اس کام میں پہلے ہی. اس بات کا بھی ایک تھوڑا سوال تھا کہ وہ گولی اگر بخار وغیرہ آ جاتا ہے تو گولی کھاتی ہے، منہ میں چھالے ہو جاتے ہیں ان کے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کالا خون ختم ہو گیا، ان کو کافی آرام ہو گیا اور بہت شکر گزار ہیں وہ. اور ابھی ہم نمک زیتون اور وہ 6 چیزوں کا سکوب بنا کے کھا رہے ہیں گھر میں. سب کو بڑا سکون ہے. ہمارا بچہ جو ہے پہلے نہیں کھاتا تھا، اب تو وہ بھی کھا رہا اور بہت سکون ملا اسے ایسیڈیٹی وغیرہ میں. ایک اپنے ہمارے ایک دور بھائی، ان کو کل جو پوچھا تھا میں نے جا کے ان کو بتایا تو انہوں نے دوا وہ نمک زیتون گلوا لیا ہے، فالج کی شکایت تھی تو. اور ایک بچی میری، اس کے لیے آپ تھوڑا دعا کرنا نواسی کے لیے کہ وہ کھانا کھاتی ہے ابھی بھی الٹی ہو جاتی ہے اس کو. اس کے لیے خاص التماس ہے کہ آپ دعا ضرور کرنا ہے سبھی کے لیے. آپ کی دعا مجھے وہ امید ہے کہ بڑی اللہ کو پسند ہے اور آپ بہت جلدی سنتا ہے. ضرور انشاءاللہ. یہ ریکارڈ کروں گا میں، تھوڑا آپ بہت چھالے کی دوا کا بتا دینا. بہتر. آپ ریکارڈ کرنے کا انتظام کریں. ہم الطاف بھائی کا سوال لے کر آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں. 16 سال کی بچی، مطلب ان کی بہن ہے اور اس کے بال سفید ہو رہے ہیں حکیم صاحب. دیکھیے سپستان، عناب، السی، 3 چیزیں 100 گرام خریدنا ہے، اور 30 گرام اس میں پیپلیں جو کچن کے گرم مسالوں میں ہوتی ہیں، اسے پیپلا مول بھی ہندی میں کہتے ہیں، اس میں ملا کر اور ان کو پاؤڈر بنا لیں. اور پاؤڈر بنانے سے پہلے عناب کی گٹھلی نکال کر پھینک دیں. اور یہ 1 چمچ صبح خالی پیٹ بچی کو گرم پانی پلا دیں، اسے کھلا کر، یا گرم چائے پلا دیں.
ठंडी चीज़ों से, खट्टी चीज़ों से बचना ज़रूरी है। 4-5 महीने ये नुस्खा दें ताकि जल्दी से इनको फ़ायदा हो सके। जी, सलाहुद्दीन भाई के सवालात, बुखार में अगर वो टैबलेट्स ले लेती हैं बुखार की दवा तो मुंह में छाले हो जाते हैं। कभी भी कोई भी एलोपैथिक दवा लें तो उसके साथ एसिडिटी की कोई बेहतरीन गोली लें तो ये आपको नुकसान नहीं देगी, और हाजमे की कोई दवा साथ में लिया करें, इंशाल्लाह फिर ये तकलीफ नहीं होनी चाहिए। जी, गूंद सियाह ख़त्म हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह आराम भी है, इसे जारी रखना है या रोक देना है? मुकम्मल आराम होने तक इस्तेमाल करें और वेस्टर्न टॉयलेट वगैरह का एहतमाम करें। जी, नवासी अभी भी जो है उसकी वो परेशानी बरकरार है, हकीम साहब के कुछ खाते ही उसे क़य हो जाती है, क्या करें? उम्र क्या है इनकी नवासी की? ये तो नहीं पूछा, लेकिन जहाँ तक याद आता है इन्होंने बताया था काफ़ी छोटी है अभी, वो 5 साल से कम उम्र है उसकी। हाँ, तो जो भी खाएं पिए खिलाते रहें, उल्टी हो जाती है, लेकिन एक चुटकी नमक जैतून 1 बोतल पानी में, यानी 1 लीटर पानी में मिला के रख लें और थोड़ा थोड़ा पिलाते रहें। जितना भी वो पिए, पूरी बोतल पी ले 24 घंटे में, ये भी बेहतर होगा। एक साथ ना पिलाएं, थोड़ा थोड़ा पानी उसको पिलाते रहें, इंशाल्लाह फ़ायदा होना मुमकिन है। बिल्कुल, और एक खामोश तशक्कुर इनकी अहलिया की तरफ से भी, जैसे उन्होंने बताया कि आज भी उनके लबों पर जो है वो काफ़ी प्यार भरी मुस्कान थी आपकी बातें सुन के। वाकई बहुत सारे लोग हैं जिनके घरों में जो है वो इन चीज़ों से खुशियाँ आ सकती हैं, प्यार मोहब्बत बढ़ सकता है, इत्तेफाक व इत्तेहाद बढ़ सकता है। इसी तरह हमेशा ये जो अपने आपके मामूलात हैं या तजुर्बात हैं वो शेयर करते रहा कीजिए हकीम साहब, बहुत फ़ायदा होता है, बहुत सारे घरों में खुशियाँ और मसरतें आ जाती हैं, इंशाल्लाह ये बरकरार रह सकती हैं। अरे मुझे बहुत डांट पड़ती है मेरी बीवी की तरफ से कि ये मेरे और आपके जो अज़दवाजी मामलात हैं टेलीविज़न पर क्यों शेयर करते हो। तो मैंने कहा भाई कोई खुदा का बंदा अगर होगा तो वो भी अपनी बीवी से मोहब्बत करेगा, उसकी ज़रूरत को पूरी करेगा, और ये मैं कोई गुनाह नहीं, बल्कि ये सुन्नतें हैं जो मामूली सी देखने में है, लेकिन क्या पता किसी की मग़फ़िरत हो जाए। बेशक। सलामत रहें हकीम साहब, बहुत जज़ाए खैर दे अल्लाह ताला आपको, सेहत और सलामती की बहुत सारी दुआओं के साथ। आपसे भी इजाज़त तलब करते हैं और तमाम नाज़रीन से भी। कल मुलाकात होगी इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।